अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं आज की पहली खबर से। तो आज की जो पहली खबर आपके साथ शेयर करनी है जनाब, वो खबर जो है वो बहुत ही अच्छी खबर है। और आपको पता ही है कि आजकल मैं कोशिश करती हूँ कि खुशखबरियाँ या कोई अच्छी खबर आ जाए तो सबसे पहले मैं आपके साथ वो शेयर करूँ। अब खबर जनाब ये है कि वज़ीर आला पंजाब जो हैं हमारी मरियम नवाज़, उन्होंने पंजाब के अंदर 5 साला ट्रांसपोर्ट प्लान जो है उसकी मंजूरी दे दी है। अब आपको पता ही है कि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई रहता हो और अगर वो शहरों को छोड़ के किसी रूरल एरिया में रहता हो तो उसकी जो हालत होती है वो आपके सामने है। आपको पता ही है कि उस बेचारे की क्या कंडीशन हो जाती है, किस तरह की बसेस चलती हैं, कितना ट्रांसपोर्ट का पुराना सिस्टम होता है। तो अब जनाब ट्रांसपोर्ट से मुतल्लिक खसूसी वीडियो लिंक का इजलास हुआ और उसके अंदर जो है ये चीज़ का जायज़ा लिया गया कि पंजाब भर के अंदर जदीद तरीन ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो मुतारिफ करवाने का फैसला किया गया है। और कहा गया है कि ART के फौरी ट्रायल रन का हुक्म दे दिया गया है। उसके अलावा ऑटोमेटेड रैपिड ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो मलेशिया, अबू धाबी और कतर समेत दुनिया भर के मास ट्रांजिट का कामयाब सिस्टम है। यानी कि ये जो सिस्टम है ये ऑलरेडी इन कंट्रीज़ में चल रहा है और अब कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान के अंदर भी ट्रांसपोर्ट का जदीद निज़ाम जो है वो लाया जाए। और आम बस की निस्बत जो है वो ART के लिए रोड पर कम जगह दरकार होती है क्योंकि वो स्मार्ट बस होती है। ART 3 कोचेज़ पर मुश्तमिल होती है और बस में 300 से ज़ायद मुसाफिरों की गुंजाइश होती है। तो मरियम नवाज़ जो हैं, अभी उन्होंने पहले भी आपको पता ही है कि लाहौर के अंदर और पंजाब के अंदर जो है वो इलेक्ट्रिक बसेस मंगवाई हैं और वो इलेक्ट्रिक बसेस का उन्होंने किराया भी 20 रुपये रखा है। और इतनी अच्छी यानी कि ट्रांसपोर्ट अगर लाहौर के अंदर हो रही है, पंजाब के अंदर हो रही है, तो आपको पता ही है कि फिर ये कहाँ से कहाँ मंसूबा जाएगा। इसके अलावा एक और बड़ा मंसूबा कि ज़ेर ज़मीन अब जो है ना वो जो रैपिड ट्रेन होती है, फास्ट ट्रेन जो होती है, अब वो चलेगी। तो अब आप सोचिए कि पाकिस्तान कहाँ से कहाँ जाने वाला है। आपको ये भी बता दूं कि शुरू में ये मंसूबा जो है वो फैसलाबाद और गुजरांवाला समेत जितने भी शहर हैं उन सब के अंदर इसको मुतारिफ करवाने का प्लान है। ये ना कोई कह दे कि भाई सिर्फ लाहौर के अंदर ये सब कुछ हो रहा है, ये पूरे पंजाब के अंदर इसको फैलाया जाएगा। और 3 मराहिल में 10-10 शहरों में नया ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है वो मुतारिफ करवाया जाएगा। पहले 10 शहरों में आएगा, फिर 10 शहरों में आएगा, फिर 10 शहरों में आएगा। इस तरह करते करते इसको पूरे पंजाब के अंदर जो है वो फैला दिया जाएगा, जो कि एक बड़ी ही कमाल की बात है। और सोचें, मैं पाकिस्तान को इमेजिन कर रही हूँ कि ऊपर से जो है वो पुल गुजर रहे हैं, नीचे से अंडर पासेस गुजर रहे हैं, आपके पास जो है ना जदीद ट्रांसपोर्ट का सिस्टम है, अंडरग्राउंड जो है वो आपकी रैपिड ट्रेन जा रही है, आपकी फास्ट ट्रेन जा रही है। सोचिए, पाकिस्तान को इमेजिन कीजिए आप ऐसा। तो अल्लाह करे कि पाकिस्तान जो है वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करे। अब हम चलते हैं जी अगली खबर पे। खबर जनाब ये है कि वफाकी काबीना के अंदर तोसी कर दी गई है। 2 दर्जन से जायद जो अरकान हैं उनको शामिल कर लिया गया है काबीना के अंदर। अब यहाँ पर इसके ऊपर कुछ लोग जो हैं तनकीद करेंगे, कुछ लोग इसकी सपोर्ट में बात करेंगे, लेकिन मैं आपके साथ दोनों बातें करूँगी और साथ ही साथ मैं आपको अंदर की बात भी बताऊंगी कि ऐसा हुआ क्यों है। यानी कि वो गवर्नमेंट जो आज से कुछ अर्सा पहले तक ये कह रही थी कि हमें अपनी ज़रूरियात को कम करना है, हमें एक्सपेंसेस को कम करना है, और वो अपनी काबीना के अंदर कमी कर रहे थे। अब अचानक से ऐसा क्या हुआ कि उनको अपनी काबीना के अंदर इजाफा करना पड़ रहा है। इसके अंदर जो अंदर की रीज़न है ना वो मैं आपको बताती हूँ, लेकिन पहले ज़रा ये खबर सुन लीजिए। खबर ये है कि वफाकी काबीना में 2 दर्जन से जायद अरकान की शमूलियत हुई है। तकरीब जो है वो ईवान सदर में हुई और जनाब सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी जो है उन्होंने नए वज़रा से हलफ लिया। और उसके अलावा शहबाज शरीफ और चेयरमैन सेनेट यानी कि यूसुफ रजा गिलानी जो है वो भी वहाँ पे मौजूद थे। 12 वफाकी वज़रा और 9 वज़राए ममलकत जो है उन्होंने हलफ उठाया और उसके अंदर जो है 3 मुशीरों को भी शामिल किया गया। हलफ लेने वाले जो लोग हैं उनमें हनीफ अब्बासी हैं, मोइन वट्टू है, मुस्तफ़ा कमाल, सरदार यूसुफ, औरंगजेब, राना मुबशिर, रजा हयात, तारिक फजल चौधरी, अली परवेज मलिक, शिज़ा फातिमा, जुनेद अनवर, खालिद मगसी जो हैं इन्होंने बतौर वफाकी वजीर हलफ उठाया। इसके अलावा तलाल चौधरी, बैरिस्टर अकील मलिक, मलिक रशीद और इसके अलावा जनाब अब्दुर्रहमान कांजू, बिलाल अजहर कयानी और ये खैल दास कोहिस्तानी है जी, ये मुख्तार भरत, ओन चौधरी और वजी कमर, ये वो तमाम लोग हैं जिन्होंने वजीर ममलकत का हलफ उठाया। हलफ बर्दारी की तकरीब में
جو وفاقی وزراء ہیں اور 9 منتخب جو اراکین کابینہ ہیں ان کے اہل خانہ اور قریبی رشتہ دار بھی آئے، اور ایک وفاقی وزیر اور 2 وزرائے مملکت جو ہیں انہوں نے حلف نہیں فی الحال اٹھایا، وہ بعد میں ٹریفک جام کی وجہ سے وہاں پہنچ نہیں سکے، بعد میں جناب اٹھا لیں گے۔ کابینہ میں حلف کے لیے 3 نئے مشیروں کو شامل کیا گیا ہے۔ وفاقی کابینہ میں جو 3 نئے مشیر شامل کیے گئے ہیں اس میں پرویز خٹک ہیں، توقیر شاہ ہیں اور محمد علی شامل ہیں۔ وزیر اعظم کے 4 معاونین خصوصی جو ہیں ان کو بھی مقرر کیا گیا ہے، جس میں ہارون اختر ہیں، حذیفہ رحمان ہیں، مبارک زیب ہیں اور طلحہ برکی ہیں، اور کابینہ ڈویژن نے جو ہے ان کی تقرری کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا ہے۔ اب اس میں پرویز خٹک کا نام، طلال چودھری کا نام اور حنیف عباسی کا نام، یہ 3 ایسے فیملیئر نام ہیں جن کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے بڑی قربانیاں دیں۔ طلال چودھری تو ڈپریشن میں چلے گئے تھے جب ان کو لگا کہ ان کو نہیں چوز کیا گیا، ان کی جگہ کسی اور کو ٹکٹ دیا گیا، اور حنیف عباسی جو ہے آپ کو پتہ ان کے اوپر ڈرگز کا کیس بنا کے ان کو کئی سال تک جو ہے وہ پھنسایا گیا، ان کو بھی شہباز شریف کی کابینہ میں شامل کیا گیا ہے، اور پرویز خٹک۔ اچھا، اب اندر کی خبر جو میرے پاس سورس ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہے کہ عمران خان کی پارٹی کو چھوڑا تھا پرویز خٹک نے، تو بہت سارے انہوں نے انکشافات بھی کیے تھے، عمران خان کے اندر کی بہت ساری باتیں بھی انہوں نے بتائی تھیں، اور ان کو بڑا کانفیڈنس تھا کہ پشاور کے اندر ووٹ ان کو ملے گا۔ لیکن پھر بعد میں آپ کو پتہ چلا کہ پرویز خٹک جو ہیں وہ بالکل ہی پیچھے ہٹ گئے تھے، انہوں نے بالکل ہی خاموشی اختیار کر لی تھی، کیونکہ وہ بھی ایک ڈپریشن فیز میں چلے گئے تھے۔ کیونکہ ان کے بارے میں ایک قیاس تھا، یا ان کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے کچھ اداروں نے شاید ان کو یقین دہانی کروائی تھی کہ ووٹس آپ کو ملیں گے۔ ان کو جب ووٹس نہیں ملے تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس طرح سے جہانگیر ترین پیچھے ہٹ گئے تھے، جس طرح سے باقی لوگ پیچھے ہٹ گئے تھے، پرویز خٹک بھی پیچھے ہٹ گئے تھے۔ اب اگر یہاں پہ ہوتا نا کوئی کم ظرف قسم کا سیاستدان، اس نے عمران خان کی طرح آ کے فوج کو گالیاں نکالنی تھیں، اندر کی باتیں عوام کو بتانی تھی، کہنا تھا کہ جی میرے سے وعدہ کیا گیا تھا، وعدہ پورا نہیں ہوا، لیکن پرویز خٹک نے بڑا لمبا عرصہ خاموشی کے ساتھ گزارا، ایسا کچھ نہیں کیا۔ تو میرا یہ ذاتی خیال ہے، یا میرا یہ ذاتی انالیسز ہے کہ ان کو یہ اب ریوارڈ دیا گیا ہے ایڈجسٹ کر کے۔ بالکل ویسے ہی آپ کو پتہ ہی ہے کہ جیسے پرویز خٹک کے لیے شاکنگ تھا، بالکل اسی طرح سے رانا ثناء اللہ کے لیے بھی شاکنگ تھا، ان کو بھی وزیر داخلہ بننا تھا، محسن نقوی کی جگہ بن گئی، لیکن جناب پرویز خٹک نے بڑی خاموشی سے یہ پورا وقت گزارا، تو اسی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ ان کو یہ ریوارڈ ملا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے، اور اہم خبر یہ ہے کہ جو زاہد خان ہیں انہوں نے جو ANP سے ہیں غالباً، انہوں نے جوائن کیا ہے PMLN کو۔ جب ان سے ریزن پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ نواز شریف کا جو نظریہ ہے اور جس طرح سے ترقیاتی پروگرامز کو لے کر یہ لوگ چل رہے ہیں، دراصل یہ پروگرامز ہی پاکستانی عوام کو مسائل سے نجات دلا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ میں نے اس پارٹی کو جوائن کر لیا ہے۔ اور آج کل کہا جا رہا ہے کہ سیاست کے اندر نواز شریف جو ہیں وہ کافی ایکٹیو ہو گئے ہیں، اور آپ کو بتا دوں کہ نواز شریف نے بھی زاہد خان کی مسلم لیگ نون میں شمولیت کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ زاہد خان منجھے ہوئے سیاسی کارکن ہیں، اور ان کی شمولیت سے نون لیگ کی طاقت کے اندر اضافہ ہوگا۔ کہیں نہ کہیں مجھے یہ لگ رہا ہے کہ نواز شریف خیبر پختونخوا کے اندر اپنے ووٹ بینک کو اور زیادہ سٹرونگ کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ متحرک ہو چکے ہیں، لہٰذا اسی لیے انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے عوام نے تحریک پاکستان اور دہشت گردوں کے خلاف بڑی قربانیاں دی ہیں، اور اب خیبر پختونخوا کے اندر بھی ترقی آنی چاہیے جو کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ پچھلے 3 ٹرمز میں جو PTI نے ان کا حال کیا وہ تو سب کچھ آپ کے سامنے ہی ہے۔ جناب یہ تھا آج کا ویڈیو۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔